वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ, नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और पाकिस्तानी वफ़द ने मक्का मुकर्रमा में उम्रा अदा किया। वफाकी वज़रा ख्वाजा आसिफ अता तारड़ और दीगर वफ़द में शामिल उम्र की अदायगी से कबल पाकिस्तानी वफ़द ने काबा शरीफ की ज़ियारत की सआदत हासिल की। मुल्क व कौम की तरक्की और खुशहाली, उम्मत मुस्लिमा की सलामती और इलाकाई और आलमी अमन के लिए दुआ की। खैबर पख्तूनख्वा में सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाइयाँ, भारतीय हिमायत याफ्ता 10 खवारिज हलाक। ISPR के मुताबिक आजम वर्सिक में भारतीय हिमायत याफ्ता खारजियों की सिक्योरिटी फोर्सेस की चौकी पर हमले की कोशिश, फायरिंग के तबादले में 8 खारजी मारे गए। जिला दीर में भी सिक्योरिटी फोर्सेस ने कार्रवाई करके 2 खवारजियों को जहन्नुम वासिल कर दिया। दहशतगर्दों से असलहा और गोला बारूद भी बरामद। मारे गए फिक्रतुल खवारिज इलाके में मुतअद्दिद दहशतगर्द कार्रवाइयों में मुलव्विस थे। सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म का कामयाब कार्रवाइयों पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है, कौम को फोर्सेस के जवानों की बहादुरी और कुर्बानियों पर फख्र है। भारतीय सरपरस्ती में दहशतगर्दी फैलाने वाले अनासिर के नापाक अज़ाइम को हर कीमत पर नाकाम बनाया जाएगा। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की दहशतगर्दों के खिलाफ कामयाब ऑपरेशन पर सिक्योरिटी फोर्सेस की सताइश। कराची में मीर रजा अली की कब्रकुशाई मुआखिर वकील जबरान नासिर का कहना है, मुतवफ़ी के वालिदैन ने तफ्तीशी को बयान रिकॉर्ड कराया है कि किसी सूरत ये मेडिकल बोर्ड कबूल नहीं। इंतजामी की जानिब से मेडिकल बोर्ड के नोटिफिकेशन पर नोटिफिकेशन जारी किया गया। मीर रजा अली के वालिद मीर हुसैन का कहना है, हम पहले दिन से कह रहे हैं कि ये कत्ल है, आखिर किसको बचाने के लिए या छुपाने की कोशिश की जा रही है। वालिदैन से पूछे बगैर टीम क्यों बदली गई? पहले जिस डॉक्टर ने पोस्टमार्टम किया उसे कहाँ गायब कर दिया गया? जो बोर्ड तश्कील दिया गया वही रहना चाहिए। पहले वाली टीम रहेगी तो कब्र कुशाई करने देंगे। कब्र कुशाई के लिए महकमे सेहत ने इब्तिदा में 8 रुकनी मेडिकल टीम तश्कील दी थी। महकमे सेहत की जानिब से रात गए मेडिकल टीम को तब्दील कर दिया गया। अहले खाना ने जुडिशल मजिस्ट्रेट को नए मेडिकल बोर्ड के खिलाफ दरख्वास्त जमा करवा दी। यकीन है ईरान के साथ जारी जंग जल्द खत्म हो जाएगी। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की ओवल ऑफिस में मीडिया टॉक। कहा, ईरान ज्यादा देर जंग जारी रखने की पोजीशन में नहीं। मुझे नहीं लगता ईरान ज्यादा देर तक इस जंग का बोझ उठा सकेगा। ईरान को किसी सूरत एटमी हथियार हासिल नहीं करने देंगे। ईरान के पास एटमी हथियार पूरी दुनिया के लिए खतरा हो सकते हैं। अमेरिका ने ईरान के खिलाफ बहुत सख्त मुहिम शुरू की। सदर ट्रंप ने इतराफ़ किया, अमेरिकी फौज को बाज़ इक़साम के हथियारों की दस्तयाबी में मुश्किलात का सामना है, ताहम जदीद असलहे के ज़खायर लामहदूद हैं। कुछ हथियारों की मिक़दार महदूद है। ट्रंप की तकरार थी बड़ा हमला होगा, अब वो हमला नहीं कर रहे बल्कि मुज़ाकरात चाहते हैं। स्पीकर ईरानी पार्लियामेंट बाकिर कालिबाफ का अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप पर तंज। एक्स पर बयान में कहा, धौंस और झूठी खबरों की हिकमत अमली नाकाम हो गई। हक़ाइक़ तस्लीम करें, वादे पूरे करें, मज़ीद ड्रामाई सिफारतकारी कबूल नहीं। दुनिया को ड्रामे नहीं, जिम्मेदार सिफारतकारी की ज़रूरत है। सदर ट्रंप का असलहा ज़खायर से मुतल्लिक़ खुफिया मालूमात लीक होने पर तहक़ीक़ात का हुक्म। अमरीकी अखबार का दावा। वॉल स्ट्रीट जर्नल की रिपोर्ट में कहा गया है कि अमरीकी सदर ने असलहे में कमी की मीडिया रिपोर्ट्स को बेबुनियाद करार दे दिया। फैसला ईरान जंग के तनाजुर में अमरीकी असलहा ज़खायर से मुतल्लिक़ मीडिया रिपोर्ट्स के बाद किया गया। अमरीकी सदर ने गुज़िश्ता रोज़ मालूमात लीक करने वालों को गद्दार करार दिया था। ट्रंप ने कहा था, अमरीका के पास बड़ी मिक़दार में गोला बारूद मौजूद है। इसराइल और अमेरिका का एरो मिसाइल दिफाई निज़ाम का तजुर्बा। फॉक्स न्यूज़ का दावा। रिपोर्ट के मुताबिक मिसाइल तजुर्बे का मकसद ईरानी मिसाइलों से निमटने की सलाहियत को जांचना है। एरो निज़ाम इसराइल के फ़िज़ाई दिफाई नेटवर्क की सबसे बलाई दिफाई तय है। इसराइली हुकाम का कहना है, ईरान जंग के दौरान इस दिफाई निज़ाम ने ईरानी बैलिस्टिक मिसाइलों के मुकाबले में अहम किरदार अदा किया। सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान और फ्रांसीसी सदर का टेलीफोनिक राबिता। दोनों रहनुमाओं ने मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। बहिरा अहमर में जहाज रानी की आज़ादी को भी नागुज़ीर करार दिया। यमनी हौसियों के सऊदी अरब पर हमले और खित्ते पर उनके असरात भी ज़ेर बहस आए। खित्ते में इस्तेहकाम और सलामती के क़याम के लिए मुश्तरका कोशिशों की ज़रूरत पर जोर।
حوثی تنظیم انصاراللہ کے یمنی فورسز پر حملے مارب اور حزب الموت میں میزائل اور ڈرونز حملوں میں 45 افراد ہلاک ہو گئے۔ مارب میں ایمرجنسی فورسز کی چھاؤنی پر میزائل داغے گئے۔ حملوں میں ڈرون سمیت 20 سے زائد پروجیکٹائل استعمال کیے گئے۔ ایرانی پارلیمان میں آبنائے ہرمز سے امریکی اور اسرائیلی جہازوں کی آمد و رفت پر پابندی کا مسودہ زیر غور۔ ایرانی نیوز ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق پارلیمانی کمیٹی دشمن ممالک کے بحری جہازوں پر پابندی کے قانونی مسودے کا جائزہ لے رہی ہے۔ مجوزہ قانون کی خلاف ورزی کی صورت میں جہازوں پر سامان کی مالیت کا 20% جرمانہ عائد کیا جائے گا۔ مسودے کی حتمی منظوری سے قبل ماہرین سے تجاویز بھی طلب کی گئی ہے۔ سفارشات موصول ہونے کے بعد مسودے کو حتمی شکل دی جائے گی۔ حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کر دی۔ پیٹرول 3 روپے 19 پیسے، ڈیزل 1 روپے 50 پیسے فی لیٹر سستا۔ پیٹرول کی نئی قیمت 329 روپے 82 پیسے فی لیٹر مقرر۔ ہائی اسپیڈ ڈیزل کی نئی قیمت 382 روپے 36 پیسے فی لیٹر ہو گئی۔ مٹی کا تیل 2 روپے 36 پیسے سستا، فی لیٹر قیمت 291 روپے 45 پیسے مقرر۔ دوسری طرف اوگرا اعداد و شمار کے مطابق ڈیزل پر لیوی میں 1 روپے 21 پیسے فی لیٹر اضافہ کر دیا گیا۔ ڈیزل پر لیوی کی نئی شرح 73 روپے 47 پیسے فی لیٹر مقرر۔ پیٹرول پر لیوی 80 روپے فی لیٹر مقرر ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر مملکت طلال چودھری کا سیف سٹی ہیڈ کوارٹرز کا دورہ۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت خصوصی اجلاس۔ سیف سٹی توسیعی پروجیکٹ پر پیش رفت کا جائزہ لیا۔ سیف سٹی توسیعی منصوبے پر مجموعی طور پر 85% کام مکمل۔ نئے کیمراز کی تنصیب، 85% کیمرے لگ گئے۔ 415 کلومیٹر آپٹیکل فائبر بچھا دی گئی۔ ڈیٹا سینٹر، سائبر آرکیٹیکچر اور سائبر سیکیورٹی پر بھی 80% کام مکمل۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے سیف سٹی توسیعی منصوبے کو 30 سپٹمبر تک مکمل کرنے کا ٹاسک دیا ہے، جبکہ سیف سٹی بل کو حتمی شکل دے کر جلد از جلد قومی اسمبلی میں پیش کرنے کی بھی ہدایات دی گئی۔ محسن نقوی کا کہنا ہے کہ ہمارا عزم اسلام آباد سیف سٹی کو عالمی معیار کا ادارہ بنانا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی مانسون کے بعد ہر شہر میں خستہ حال عمارتوں کے سروے کی ہدایت۔ مریم نواز نے پنجاب ڈیولپمنٹ پروگرام فیز 1 کی جلد تکمیل کا حکم دے دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت خصوصی اجلاس۔ مریم نواز کا PDP فیز 1 کی کیس اسٹڈی کا بھی حکم۔ سیوریج اور ڈرینیج پروجیکٹ اسٹڈی رپورٹ طلب۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی PDP پر عوامی فیڈ بیک مرتب کرنے کی ہدایت۔ مریم نواز نے کہا مختلف شہروں میں نئے سیوریج سسٹم کے بعد نکاسیاب میں واضح بہتری آئی ہے۔ مانسون کے دوران ڈپٹی کمشنر، اسسٹنٹ کمشنر واسا اور ستھرا پنجاب نے عمدہ کارکردگی کا مظاہرہ کیا۔ سلطنت الہندوستان کے ہاتھوں بلیک میل دہشت گرد ارمان بلوچ کا دہشت گرد تنظیم سے لا تعلقی کا اعلان۔ کلعدم بلوچ لبریشن فرنٹ اور دیگر عسکری تنظیموں کے افراد کا ہتھیار ڈالنے اور لا تعلقی اختیار کرنے کا سلسلہ جاری۔ دہشت گرد ارمان بلوچ کا کہنا تھا کہ دوست کے ساتھ روزگار کی تلاش میں ایران گیا، جہاں دہشت گردوں نے اغوا کر لیا۔ پہاڑوں میں کلعدم بلوچ لبریشن فرنٹ کے کمانڈر قمر بروہی سے ملاقات کے بعد دہشت گرد تنظیم میں شامل ہوا۔ 6 ماہ تک دہشت گرد تنظیم کے ساتھ رہ کر عسکری تربیت حاصل کی۔ تمپ اور بلیدہ میں 2 حملوں میں شریک رہا۔ بعد ازاں مجھے احساس ہوا کہ یہ راستہ غلط ہے۔ تنظیم چھوڑ کر گھر واپس جانے کی خواہش پر تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ آئندہ کبھی کسی غیر قانونی سرگرمی میں ملوث نہیں ہوں گا۔ بلوچستان کے نوجوان دہشت گرد تنظیموں کے پروپیگنڈے اور جھوٹے وعدوں میں نہ آئیں۔ ڈیامر میں مونسون بارشوں سے شہر اور مسافات میں سیلابی صورتحال۔ جلات سے متصل علاقہ گینی کے مقام پر اونچے درجے کے سیلاب سے تباہی۔ سیلابی ریلوں اور لینڈ سلائیڈنگ سے شاہراہ قراقرم متاثر۔ متعدد مقامات ٹریفک کے لیے بند۔ بابوسر تھک میں شدید بارش اور فلیش فلڈ۔ ناران شاہراہ مختلف مقامات پر بند۔ گینی میں ہوٹل سمیت متعدد دکانیں سیلابی ریلے کی نظر۔ ڈیامر میں مکانات، فصلوں اور رابطہ سڑکوں کو شدید نقصان۔ انتظامیہ کی شہریوں اور سیاحوں کو غیر ضروری سفر سے گریز کی ہدایت۔